مردان کې د ضلعي انتظامیې او سپورت ډپارټمنټ د سوري لاندې د شطرنج ټورنمنټ تابع شوی چې پکې د ملک مختلف برخو نه یو سل شل لوبغاړو برخه اخیستې وه. په دې اړه ټورنمنټ کې شریک لوبغاړو د مردان ضلعي انتظامیې دا ګام ستایلی او ویلي دي د صوبایي حکومت یو ډېر ښه اهم اقدام دی چې د سره زموږ نیو جنریشن چې دی د دې ذهن کلاویږي او دوی له نور ښه ذهني سرگرمیاں دې سره موقع ملاویږي. जी, मेरा नाम ज़िदान हामिद है। मैं रावलाकोट से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं चेस जो है तकरीबन 5 साल से खेल रहा हूँ मैं। मेरी तासुरात है कि इट्स वेरी गुड कि KPK के अंदर स्पेशली इन खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस चेस को एम्पावर किया जा रहा है और चेस के टूर्नामेंट्स करवाए जा रहे हैं एंड दिस इज़ रियली ग्रेट फॉर द डेवलपमेंट ऑफ चेस इन द एरिया। ये बहुत इस पे मैं बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जब नेचुरल वर्ल्ड के अंदर आना चाहिए हमें। और चेस जो है बंदे के माइंड को स्ट्रेंथन करता है, माइंड को इट इज़ लाइक अ वेट स्टोन टू द माइंड। जैसे फॉर एग्जांपल छुरी तेज़ की जाती है, माइंड हमारा ऐसी तेज़ किया जाता है चेस एंड फ्रॉम गेम्स लाइक दिस। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम इस गेम की तरकीब दें इन दी सोशल स्पेक्ट्रम। मेरा नाम है खैरुल इबाद और मैं शतरंज खेल रहा हूँ और अभी मैं सीख भी रहा हूँ और खेल भी रहा हूँ और मैं शतरंज में पाकिस्तान का नाम भी रोशन करूँगा। मैं बाकी बच्चों को भी ये बोलना चाहूँगा कि वो मोबाइल छोड़ें और शतरंज खेलें ताकि वो फिट रहें. زما نوم ډاکټر سلیل دی. زه میډیکل سټوډنټ یم او ورسره د چیس پلیئر هم یم. زه د ملکن نه تعلق ساتم او پېښور کې اوسېږم او په دې ټورنمنټس کې زه حصه اخلم ایز ا چیس پلیئر او د سره زه د KP چیس چمپیون هم یم د دې کال او دغه شان دي زه KP چیس اسوسییشن پارټ هم یم او سر زه هیلپ کوم چې دا ټورنمنټس موږ ارګنایز کو او نیو پلیئرز موږ راولو د ټورنمنټ کې. ټورنمنټ کې د چترال نه راغلي د یوې کورنۍ 25 لوبغاړو هم برخه اخیستې وه چې پکې ماشومان، زنانه، ځوانان او مشران شامل وو. د ټورنمنټ په اړه د مردان ډپټي کمشنر بهزاد عادل خپلو خبرو کې صدا رنګ ویلي دي. और आप लोग मतलब आके आपको ये पता चल जाता होगा कि मर्दान में वही लोग रहते हैं जिस तरह आप लोग लाहौर में रहते हैं, आप लोग कराची में रहते हैं, आप लोग बिजहान में रहते हैं. तो थैंक यू सो मच. ये बस हमारा एक सिलसिला है. इससे पहले भी हमने कुछ इवेंट्स इस तरह शुरू कराए और मैं अभी उम्मीद करता हूँ कि ख़वातीन जो एक साइड के कोने में बैठी है तो ख़वातीन का मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि ख़वातीन भी विनर्स में शामिल हो. شطرنج یو داسې لوبه ده چې ورته د دماغو ګیم ویل کیږي او دا رنګ سرګرمو سره به د ځوان کول ذهني نشونما کې مرسته ترلاسه شي. د ټورنمنټ په اخره کې کامیاب لوبغاړو ته نغد انعامونه او سرټیفیکیټس ورکړي شو. سنو پښتونخوا لپاره مردان نه ارشد علي خان.